सीकेल कॉर और टेरेंटुला में भी कुछ मुशाबियतें हैं। सीकेल कॉर के मुतालिक ये याद रखना चाहिए कि एक ऐसा जहर है जो औरतों को बहुत दिया गया और उससे बहुत नुकसान पहुंचा है औरतों की सेहत को, क्योंकि इसके मुतालिक ये ख्याल था हकीमों और अतिब्बा में कि पैदाइश को आसान करेगा। हालांकि अगर सीकेल कॉर ज़्यादा दिया जाए तो बहुत ख़तरनाक नुकसान पहुंचाता है, और इसी तरह एबॉर्शन वगैरह के ताल्लुक में भी सीकेल कॉर का गलत इस्तेमाल हुआ है बहुत, और इसका नुकसान पहुंच जाए तो सारी उम्र फिर औरतों को अंदरूनी बीमारियां लग जाती हैं, जिसमें काले स्याह खून का बहते रहना, रिश्ते रहना और जिस्म का सिकुड़ जाना, उस पर स्याही सी आ जाती है, और गर्मी बहुत तकलीफ देती है, और हर वक्त दिल चाहता है कि इंसान ठंडी हवा में निकले, कपड़े ऊपर से उतारे, और गर्मी की तकलीफ बहुत नुमायाँ होती है। इसमें बेचैनी आर्सेनिक वाली होती है सीकेल में, लेकिन एक फ़र्क है, सीकेल कॉर में गर्मी महसूस होती है अंदरूनी तौर पर, लेकिन बैरूनी तौर पर अज़ा ठंडे होते हैं। बसाओकात पाँव सख्त ठंडा है और एहसास गर्मी का मौजूद है, इसलिए वो ठंडा पाँव भी वो बाहर निकालेगा मरीज, क्योंकि एहसास गर्मी के हाथ लगाएंगे तो आपको ठंडा लगेगा। और सीकेल का मरीज कपड़े उतारेगा, खिड़कियां खोलेगा। आर्सेनिक का मरीज भी जलन महसूस करता है, ये अंदरूनी एहसास की बात कर रहा हूँ। सख्त जलन महसूस करता है, लेकिन उसको गर्मी से फायदा होता है। यानी अजीब बात है कि आर्सेनिक की जलन को जलन से ही फायदा होता है, और सीकेल कॉर को गर्मी की बजाय ठंड से फायदा पहुंचता है। अक्सर इसमें जो मरीज जिनमें प्रूविंग की गई सीकेल की, उनमें ज्यादा असर सीकेल का उन मरीजों पर हुआ जो सूखे सड़े, चमड़ियां हड्डियों से लगी हुई, और स्क्रोनी जिनको कहते हैं, बिल्कुल बेजिल्द के पतले दुबले मरीज। उनको जब सिक्यूटा दिया गया तो उनकी प्रूविंग बहुत नुमायां हुई, और जो मोटे थे उन पर सिक्यूटा ने कम असर किया। सीकेल, सिक्यूटा मुंह से निकल रहा है वही बात। सीकेल ने पतलों पर ज्यादा असर किया, मोटों पर कम किया। इसलिए आमतौर पर किताबों में लिखा होता है कि सीकेल का मरीज स्क्रोनी, जिल्द सुकड़ी हुई और चिमटी हड्डी के साथ, मगर लाजिम नहीं है। ये याद रखें कि मोटे पर भी सीकेल के असरात हो सकते हैं, और बाद मोटे मरीजों में भी सीकेल की प्रूविंग ने असर दिखाया था, लेकिन ज़्यादातर इसका मिजाज ऐसा ही है जो बताया गया है। इसको किताबों में लिखा होगा emaciated, withered, wrinkled, unhealthy appearance of the skin। जो emaciated कमज़ोर हुई, withered सूखड़ के झुर्रियों जैसी पड़ गई हों, wrinkled झुर्रियों वाली, withered मैंने खुश्क होकर जो चीज़ सुकुड़ सी जाती है, wrinkled झुर्रियों वाली, और गैर सेहतमंद जिल्द इसकी याद दिलाती है। एक ज़ायद अलामत उसमें यह है कि पर्पलिश स्पॉट्स ऑन विदर्ड स्किन। पर्पल रंग का पता है ना, औरतों को तो पता होगा जरूर, हाँ, जामनी, ठीक है, और मर्दों को भी पता नहीं। ये जो सुर्ख रंग और नीला और स्याह, ये तीनों मिल जाएं तो पर्पल सा बन जाता है। बस फूल होते हैं पर्पल, उनको आप ना सुर्ख कह सकते हैं, ना गुलाबी, ना नीला, ना काला, लेकिन मिलाहट पाई जाती है इसमें। और सीकेल में मिलाहट पाया जाना एक आम बात है। इसके दाग जो हैं वो सुर्ख दाग भी हों तो उनमें मिलाहट पाई जाती है, और जख्मों में नासूर बनने का रुझान बहुत पाया जाता है सीकेल में।
بس جلد میں جہاں جہاں بھی سرکولیشن یعنی خون کا دوران کمزور ہو، مثلا ٹانگوں کی طرف اور یہ پنڈلیوں کے اوپر سامنے، پنڈلیوں کے سامنے کی جو ہڈی ہے اس کے اوپر، اور ہاتھوں پر، کلائی میں، جہاں جہاں جلد پتلی ہے اور ہڈی کے قریب ہے، وہاں اس قسم کے نشان ظاہر ہو رہے ہوں تو وہ سیکل کی ایک علامت ہے۔ اگر ایسے مریض کو زخم ہو جائے اور وہ ناسور بن جائے اور اس کے پھیل کر خطرہ ہو کہ وہ جسم کاٹنا پڑے گا، ایسے مریض میں سیکل کار بہت نمایاں اثر کرتی ہے۔ آدمی کا کام نہیں کرے گی، سیکل کرے گی، یا آرسنک بھی، کیونکہ سیکل کا مزاج اس سے بہت ملتا ہے۔ آرسنک بھی میں نے دیکھا ہے، بعض لوگوں کے ہاتھ کٹنے سے بچ گئے، بازو کٹنے سے بچ گئے خدا کے فضل سے، ان کو آرسنک اور لیڈم دی تھی میں نے، لیکن سیکل کی شکل کا مریض ہو تو پھر سیکل ہی دینی چاہیے۔ بھی نمنس پائی جاتی ہے۔ اس سے پہلے 2 دواؤں میں نے آپ کو نمنس پڑھائی ہے، کون کون سی؟ ٹرینٹولا اور کون؟ نمنس تو بہت ان میں بہت نمایاں ہے۔ اس میں بھی نمنس اور ٹنگلنگ ساتھ پائی جاتی ہے۔ ایک تو نمنس ہے نا، سارا جسم سن ہوا وہ ہے، ایک اگر سوئے ہوئے پاؤں کو آپ بعض دفعہ زمین پہ رکھ دیں، بوجھ ڈال دیں تو جھنجھناہٹ سی ساری پھیل جاتی ہے، چھن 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 کر کے نا رگیں اوپر تک جاتی ہیں، ناقابل برداشت چیز ہے وہ۔ اس کو اس میں وہ ٹنگلنگ ہے، نروز کی ٹنگلنگ، اور یہ بیماری کے دوران ہے۔ لیکن ایک اور دوا میں بیماری سے صحت کے وقت ٹنگلنگ ہوتی ہے، وہ کون سی دوا ہے؟ زنکم میٹیلیکم میں جب فالج ہو گیا ہو اور زنک سے تعلق ہو اس کا، جب آپ زنک کی ایک خوراک دیں گے تو وہ اعصاب کو زندہ کرتی ہے جب، تو اس قدر خوفناک ٹنگلنگ ہوتی ہے کہ بعض دفعہ مریض کی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ اور کینٹ نے تو یہ لطیفہ بنایا ہوا اس کا کہ اگر تم زنک کے مریض کو، اس زمانے میں جس زمانے میں کینٹ امریکہ میں کیا کرتے تھے طبابت، اس زمانے میں عموماً گھوڑیوں کا رواج زیادہ تھا، گھوڑی پہ چڑھ کر گاؤں گئے، کسی کی طرف سے بلاوا آ گیا، وہاں پہنچ گئے، تو اس نے لکھا ہوا ہے کہ اگر زنکم کا مریض ہو فالج کا اور تمہیں پتہ لگ جائے زنکم دینی ہے تو دوا ایک تو تیز گھوڑی لینا اور دواؤں میں ڈالتی گھوڑی پہ چڑھنے کی کرنا، کیونکہ اس کا اثر جلدی ہوتا ہے اور اس قدر خوفناک ٹنگلنگ ہوتی ہے کہ ہو سکتا ہے وہ تمہیں مارنے کے لیے دوڑیں لوگ، یہ کیا دے گیا ہے ہمارے مریض کو، اس لیے پہلے 24 گھنٹے اس کو دوبارہ دکھائی نہ دو۔ پھر وہ ٹنگلنگ کے بعد جب جان پڑ جائے گی مسل میں، فالج ٹھیک ہوگا، پھر وہ تمہیں شکریہ کے لیے ڈھونڈیں گے، اس وقت بے شک پیدل چلے جانا لیکن زنک دیتے وقت یہ خیال رکھنا، میں نے بھی بعض مریضوں کو زنک دیا ہے، آزمایا ہے، اور ٹنگلنگ بھی ہوئی ہے، لیکن اتنی خوفناک نہیں تھی کہ تیز گھوڑی کی ضرورت پڑے، اور میں ان کو بتا دیتا تھا، اس لیے بچت ہو جاتی تھی۔